हाउसिंग सोसाइटीज़ की ख़बरें तो आपने बहुत सुनी होंगी, फ्रॉड भी सुने होंगे कि हाउसिंग सोसाइटीज़ के जो मालकान हैं, जो उनके अंदर एक रेगुलर सेल परचेज़ का तरीका है, उसमें ना सिर्फ़ आपके लाहौर के शहरी डसे जाते हैं, बल्कि पाकिस्तान के हर तबक़े फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी इसका शिकार हैं। किसी भी सूबे, किसी भी ज़िले में हो, वो इसका शिकार है। ये इतना बड़ा नेटवर्क है कि ये अब किसी शहर, किसी सूबे, किसी मुल्क का मोहताज नहीं, बल्कि पाकिस्तान से बाहर रहने वाले करोड़ों ओवरसीज़ जो हैं, वो भी इसका शिकार हो रहे हैं। पाकिस्तान में हाउसिंग सोसाइटी के इन काले कारनामों पर बहुत रोशनी डाली गई, बड़ी बात की गई, बड़ी बैठकें हुई, बड़ा ही उस पे कंट्रोल करने की कोशिश की, लेकिन कोई कामयाब नहीं हुआ। अब बहुत अच्छी खबर आ रही है और ख़बरें जो हैं वो एक नहीं दो बल्कि 3 ख़बरें आ रही हैं कि हाउसिंग सोसाइटी के माफियाज़ पर काबू पाने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने, हुकूमत पंजाब ने, एलडीए ने और इसके साथ साथ नैब ने ये फ़ैसला कर लिया है कि अब ओवर सेलिंग कोई नहीं करेगा। ये नहीं होगा कि फ़ाइलों में कागज़ की सूरत पे आपको प्लॉट पकड़ा दिया जाए और आप उसका इंतज़ार करते करते प्लॉट के मैच्योर होते होते ना सिर्फ आपकी उम्र गुजर जाए, आपके बाल सफ़ेद हो जाएं, बल्कि कुछ ना कुछ तो लोग खुदा न खास्ता दुनिया से चले जाएं और फिर भी उनको प्लाट ना मिले। ये अब नहीं होगा। खबरें आपने बहुत सुनी होगी, लेकिन इसके अंदर हकीकत क्या होगा, आज मैं आपको सिटी 42 के डिजिटल प्लेटफॉर्म से ये पूरी आगाही दूंगा कि इसमें होना क्या जा रहा है और इसके अंदर कौन कौन से ऐसे मुहर्रिकात थे जो इसको इस स्टेज पे लाने का सबब बने। असल क्रेडिट किसका है? बहुत लोग क्रेडिट ले रहे हैं, बहुत सारे इदारे क्रेडिट ले रहे हैं, एलडीए भी क्रेडिट ले रहा है, बाकी इदारे भी क्रेडिट ले रहे हैं, लेकिन इसमें क्रेडिट जो अगर कहा जाए तो हकीकतन वज़ीर आला पंजाब मरीन नवाज शरीफ साहिबा का है। इक़्तिदार में आने के कुछ ही रोज़ बाद उन्होंने ये फ़ैसला किया था कि हाउसिंग सोसाइटी मालकान से ये बात तय करेंगी कि या तो मेरिट पे सोसाइटियाँ अपने प्लॉट बेचेंगी या वो ओवर सेलिंग का जो मामला है, वो काला धंधा है, वो बंद करना पड़ेगा और फिर कारोबार नहीं होगा। इस पे इक़्तिदार में आते वज़ीर आला ने कुछ ही महीनों बाद एलडीए में एक बड़ी बैठक की, बहुत बड़ी बैठक थी और शायद एलडीए की तारीख़ में जब से वज़ीर आला मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा बनी है, वो एक ही दफ़ा आई और उसी मीटिंग के दौरान ये एजेंडा नहीं था। ये ऑन द रिकॉर्ड बात है कि उन्होंने मीटिंग रैप अप करते हुए जो 15-20 मिनट की मीटिंग थी, 3 घंटे से ऊपर तवील हो गई। उसमें उन्होंने एलडीए से तमाम डाटा मंगवाया। उन्होंने कहा जी कि मुझे प्राइवेट हाउसिंग स्कीम का डाटा चाहिए और प्राइवेट हाउसिंग स्कीम को किस तरह आप कंट्रोल में रखते हैं, ओवर सेलिंग जो करते हैं उनके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई होती है, जो पाकिस्तानी, लाहौरिये, पंजाबी बैरूनी ममालिक के ओवरसीज़ लुटते हैं, उनके ख़िलाफ़ आप क्या कार्रवाई करते हैं। वो तो खैर एलडी के पास कोई जवाब नहीं था, बहुत ज़्यादा बहस हुई, लेकिन उस पर यह वज़ीर आला ने फ़ैसला किया कि कुछ महीनों का टाइम है, मुझे वो मैकेनिज़्म चाहिए, मुझे वो तमाम डाटा, रिकॉर्डेड डाटा चाहिए, पोर्टल चाहिए, सॉफ्टवेयर चाहिए। उसके बाद इस पे दिन रात काम होना शुरू हुआ और बिल आखिर अब ह्यूमन रिसोर्स का तमाम मैकेनिज़्म लगाने के बाद एक ऐसा सॉफ्टवेयर तैयार कर लिया गया है कि जिसके बाद कोई प्राइवेट सोसाइटी ओवर सेलिंग नहीं कर सकेगी। हाउसिंग स्कीम मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर वो तमाम डाटा हाउसिंग सोसाइटियाँ अपना अपलोड करने की पाबंद होंगी। स्कीम में कितनी ज़मीन ली, कितनी दी, उसके अगेंस्ट कितनी फ़ाइलें बेची, कितने प्लॉट बनाए, वो तमाम डाटा जो है उस सॉफ्टवेयर में, जिसमें एलडीए, पेलरा, हर बंदा उसमें एक्सेस करेगा, नैब भी उसमें एक्सेस करेगी और तमाम तर महकमे जो हैं वो देख सकेंगे कि कौन सी सोसाइटी है, उसकी कितनी ज़मीन ली गई, उस ज़मीन के अगेंस्ट कितने प्लॉट निकाले गए और कितनी फ़ाइलें मार्केट में बेची गई। अब ये नहीं हो सकता कि थोड़ी सी ज़मीन ली और 5000 फ़ाइलें बनाकर 5 लाख प्लॉट बेचकर कागज़ों में बेच दिए गए और 5-5 साल, 10-10 साल लोगों को इंतज़ार की सूली पे लटका दिया गया। होता ये था कि मार्केट में प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाता था, उसकी मार्केटिंग की जाती थी और फाइलों का झांसा देकर 2 साल, 3 साल का डेवलपमेंट का प्लान देकर 10-10 साल उन प्लाटों का कुछ पता नहीं होता था, क्योंकि ज़मीन तो होती नहीं थी। जब ज़मीन ही नहीं होती थी तो वो ज़मीन की जगह प्लॉट कहाँ बिकने थे, कहाँ मिलने थे। अब ये तमाम सिस्टम ख़त्म होने जा रहा है और इसके लिए जो डेडलाइन तय की गई है वो 30 जून है। प्राइवेट सोसाइटी मालकान, प्राइवेट सोसाइटी जो मेंबर्स हैं, प्राइवेट सोसाइटी के जो कर्ता धर्ता होंगे, वो 30 जून तक अपना तमाम डाटा
پیلرا کے اور ایل ڈی اے کے سافٹ ویئر میں جس کا نام ہاؤسنگ سوسائٹی مینجمنٹ سسٹم ہے، اس میں اپلوڈ کرنے کے پابند ہوں گے، اس سے منسلک کرنے کے پابند ہوں گے، اور وہ تمام ڈیٹا جو منسلک کر دیا جائے گا اس کے علاوہ وہ نہ ہی کوئی زمین خرید پرچیز فروخت کر سکیں گے، نہ ہی کسی جگہ پہ وہ اس کی فائل بیچ سکیں گے، نہ ہی کوئی پلاٹ مارکیٹ میں آ سکے گا، کیونکہ پلاٹ تو مارکیٹ میں ہے ہی نہیں، وہ تو ہوا میں ہے، اور فائلیں جو ہیں وہ دھڑا دھڑ بک رہی ہیں۔ اور اس گورکھ دھندے کے اندر بہت سارے لوگ انوالو ہیں، بڑے بڑے مگرمچھ انوالو ہیں، بڑی بڑی سوسائٹیاں، بڑے بڑے نامور لوگ جو ہیں مارکیٹنگ کرتے ہیں اور لوگوں کو ایسا بہلا پھسلا کے خواب دکھاتے ہیں کہ وہ اس لالچ میں ڈوبے چلے جاتے ہیں، اور کئی کئی سال اپنی جمع پونجی لٹانے کے بعد اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، لیکن ان کے آل اولاد وراثت میں بھی کسی کو پلاٹ نہیں ملتا۔ تو یہ سسٹم ختم ہونے جا رہا ہے۔ اب جو ہاؤسنگ مینجمنٹ سسٹم کے تحت اپنی سوسائٹی کو رجسٹرڈ کرا کے اس کا ڈیٹا اپلوڈ کر کے اس کے تحت زمین کے عوض پلاٹ بیچے گا، وہی حقیقی مالک ہوگا۔ دوسری اہم کنڈیشن کہ وہ تمام پرائیویٹ سوسائٹیاں، پرائیویٹ اسکیمیں گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ لینے کی بھی پابند ہوں گی۔ ان کو یہ اختیار نہیں ہوگا کہ وہ ایکس وائی زیڈ ہاؤسنگ سوسائٹی کے نام سے کوئی بھی پلاٹ بیچے۔ وہ گرین سرٹیفکیٹ ہی، گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ ہی ان کا خرید و فروخت کا واحد ذریعہ ہوگا، اور اس کے علاوہ نہ وہ اس کی سیل کر سکیں گے، نہ پرچیز کر سکیں گے، نہ کوئی نقشہ پاس ہو سکے گا۔ یہ تمام سسٹم جو ہے وہ ایل ڈی اپنے ہاتھ میں لے گا، اور پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم کا جو مینجمنٹ سسٹم ہے اس کے ذریعے آپریٹ ہوگا، اور بڑا فیئر سسٹم ہوگا کہ اس کے گرد اگر فرض کریں کسی کی سوسائٹی کے پاس 1000 کنال ہے، اس کے اگینسٹ اس کے پاس 200 پلاٹ ہیں، 500 پلاٹ ہیں، وہی رجسٹرڈ ہوں گے اور انہی کی سیل پرچیز بار بار کی جا سکے گی، مارکیٹ میں ان کو دوبارہ مارکیٹ میں بیچا جا سکے گا، خریدا جا سکے گا۔ اس کے علاوہ اب یہ سسٹم ختم ہو گیا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک عرصے سے شکایات آ رہی تھی، نیب کے پاس آ رہی تھی، اینٹی کرپشن کے پاس آ رہی تھی کہ چند گز، چند ایکڑ زمین لے کے بعد میں مارکیٹ میں اس کے اتنے زیادہ پلاٹ بیچ دیے جاتے ہیں کہ وہ سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں بک جاتے ہیں، لوگ سڑکوں پہ ہوتے ہیں، بعد میں وہ اینٹی کرپشن کی درخواستیں دیتے ہیں، نیب کے چکر کاٹتے ہیں، لیکن ان کا پرسانِ حال کوئی نہیں ہوتا، اور ان کی عمریں گزر جاتی ہیں، ان کی فیملیاں ذلیل ہو جاتی ہیں، ان کی جمع پونجی جو ہے وہ مٹی ہو جاتی ہے۔ بجائے کہ وہ مٹی میں پیسہ لگا کے اپنی آمدن کو سونا کریں، ان کی جو سونا جیسی آمدن ہے وہ مٹی ہو جاتی ہے۔ یہ بہت اچھا سسٹم ہے۔ بیسک کریڈٹ حکومت پنجاب کی طرف سے اگر دیکھا جائے تو مریم نواز شریف صاحبہ کا ہے، اس کے بعد نیب نے بہت اس پہ زیادہ اسٹرکٹ ایکشن لیا، اور آج اس سٹیج پہ وہ لے آئے ہیں کہ اب جو سوسائٹی اپنا کاروبار کرے گی، اپنا بزنس کرے گی، تو وہ اسی سسٹم کے تحت کرے گی۔ وہ ہاؤسنگ جو اسکیم ہے مینجمنٹ سسٹم پہ جائے گی، اسی کے تحت گرین سرٹیفکیٹ کے تحت پلاٹ بکیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا پلاٹ نہیں بکے، اب وہ کوئی کتنا بھی طاقتور ہو، کوئی کتنا بھی بڑا مالک ہو، چاہے وہ بیرون ملک جا کے چھپ جائے، اس کو لایا جائے گا، اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی، قانون سازیاں کی جائے گی۔ بہت چیزیں ابھی سرپرائز میں ہیں جو آنے والے ولاگ میں انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ اب جو مالکان پھر بھی اپنی ہٹ درمی سے باز نہیں آئیں گے، ان کے خلاف قانون سازی کس طرح سے کی جا رہی ہے، ان کو اندرون بیرون ملک جائیدادیں جانے کی صورت میں، آنے کی صورت میں، لانے کی صورت میں کس طرح سے چیزیں فیس کی جائیں گی۔ اب وہ اپنے پاسپورٹ تک بھی پریشانی میں لے جائیں گے، اور وہ پھر ملک سے جا نہیں سکیں گے، چلے گئے تو پھر ان کو واپس جیسے لایا جائے گا، ان کی جائیدادوں کو جس طرح ضبط کیا جائے گا۔ یہ ایک لمبی ڈیبیٹ چل رہی ہے، جلد ایک خوشخبری یہ بھی پاکستانیوں کو ملے گی، ہماری قوم کو ملے گی کہ اس میں بھی قابو پایا جا رہا ہے، کیونکہ جب فیصلہ کوئی اسٹیٹ کر دے تو اسٹیٹ سے بڑا، اسٹیٹ سے زیادہ طاقتور کوئی ہو نہیں سکتا۔ یہ فیصلہ اب اسٹیٹ کر چکی ہے۔